पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का 7 अगस्त से करप्शन के खिलाफ और पैनामा मामले पर मुल्क गिर एहतजाज पेशावर से शुरू करने का फैसला। रैली इस्लामाबाद आकर खत्म होगी, क़यादत इमरान खान करेंगे। अवामी एहतजाजी तहरीक के लिए पार्टी इंतखाबात एक बार फिर मौखर, क्या इस बार सोलो फ्लाइट कामयाब होगी? क्या पाकिस्तान में कॉन्गो वायरस का खतरा मंडला रहा है? बहावल विक्टोरिया अस्पताल से वाबस्ता सर्जन और नर्सिंग तालिबा की कॉन्गो वायरस से हलाकत के बाद बहावलपुर और लोधरा के अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज। कौमी इदारा सेहत की खुसूसी टीम बहावलपुर भेज दी गई। और रवा माह अफगान तालिबान कतर ऑफिस के वफ्द की जानिब से चीन का दौरा करने की इत्तलात सामने आ गई। अफगानिस्तान में गैर मुल्की अफवाज की मौजूदगी पर तहफ़्फ़ुज़ात चीनी क़यादत के सामने रखे तालिबान ज़राए की तस्दीक। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम इन फोकस में खुश आमदीद। मैं हूँ जवाद अहमद सिद्दीकी। पैनामा मामले पर वो अवामी तहरीक जिसका ऐलान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पहले से कर चुकी थी कि 7 अगस्त से इसका आगाज़ किया जाएगा, आज इसके मकाम और वेन्यू का बाकायदा ऐलान कर दिया गया है। तहरीक इंसाफ के मुताबिक 7 अगस्त को पेशावर से इस तहरीक का आगाज़ किया जाएगा। इब्तिदा में पेशावर से इस्लामाबाद तक एक मार्च का एहतमाम किया जाएगा। इमरान खान साहब फरमाते हैं कि पाकिस्तान में एक नई तारीख का नुक्ता आगाज़ होगा। तहरीक इंसाफ के तर्जुमान नईमुल हक साहब आज मीडिया को ये बता रहे थे कि 6 अगस्त को TOR कमेटी के इजलास में हुकूमती रवैया देखने के बाद हतमी लाहे अमल का फैसला किया जाएगा। चंद दिन कबल इमरान खान साहब ने खैबर पख्तूनख्वा में इस्लाहात के हवाले से 13 निकाती एजेंडा दिया था, जिसके फौरी बाद हमने ये देखा कि खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ के नाराज़ अरकान की जानिब से भी एक 11 निकाती एजेंडा सामने आया था, जो बहरहाल एक बड़ा सबूत है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दरपेश अंदरूनी चैलेंजेस का। इस वक्त जब तहरीक इंसाफ एक भरपूर अवामी तहरीक शुरू करने का बाकायदा इजहार कर चुकी, उस हवाले से कमरबस्ता नज़र आ रही है, तो कितनी तैयारी, किस एजेंडे के साथ तहरीक इंसाफ अब आवाम को मुतहरिक करने जा रही है, और ये सोलो फ्लाइट इस मरतबा तहरीक इंसाफ की कितनी कामयाब हो सकती है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा और तर्जुमान नईमुल हक साहब इस वक्त मुझे ज्वाइन कर रहे हैं, उनसे बात करते हैं। नईम साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, आप फरमा रहे थे कि हुकूमत का रवैया देखकर आइंदे का लाहे अमल तय करेंगे, साथ ही आप एक मार्च की कॉल दे रहे थे पेशावर से इस्लामाबाद की। ये तजाद है या 6 अगस्त की कमेटी के इजलास से पहले कोई प्रेशर टैक्टिक है? नहीं, मैंने ये वादे कर दिया था अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि 6 तारीख को जो भी हुकूमत का रवैया सामने आएगा, उसके बावजूद हमारी 7 तारीख की जो रैली है पेशावर से रावलपिंडी तक की, वो मुलतवी नहीं होगी। ये मैंने वादे कर दिया था प्रेस कॉन्फ्रेंस में। और हम जो शिरकत कर रहे हैं 6 तारीख को TOR कमेटी में, जो हुकूमत ने हमारे साथ दरख्वास्त की है स्पीकर साहब की जानिब से, उसमें हम देखेंगे। हमने तो हमें इस वक्त कोई उम्मीद नहीं है कि हुकूमत के रवैये में कोई तब्दीली आएगी, क्योंकि हमने देख लिया बेशुमार मीटिंग हुई TOR कमेटीज़ की, और हम लोग किसी हतमी नतीजे पर नहीं पहुँचे हुकूमत के साथ। हालांकि तमाम जो अपोजिशन की सियासी पार्टीज़ हैं वो इस बात पर मुत्तफ़िक़ हैं कि वो 7 नुकात ऐसे हैं जो हमने पेश किए हैं, उनमें हम किसी किस्म के रद्द-व-बदल के हम उसको नहीं मानेंगे अगर हुकूमत की तरफ से कोशिश की गई। तो अब देखना ये है कि हमारे सामने पैनामा लीक्स के हवाले से हकीकत तक पहुंचने के लिए कौन कौन से रास्ते हैं। हम वो तमाम रास्ते आजमा रहे हैं। TOR कमेटी में जा रहे हैं। हमने इलेक्शन कमीशन में एक पिटिशन फ़ाइल की है डॉक्टर यास्मीन राशिद की जानिब से, जो नवाज़ शरीफ साहब की मद्दे मुकाबिल थी लाहौर में, उनकी अहलियत के हवाले से, और वो भी इसी हफ्ते इलेक्शन कमीशन ने तारीख़ दी है। ग़ालिबन 5 तारीख़ है वो सुनी जाएगी। 3 तारीख दी, आप जानते हैं 3 तारीख़ दी है, माफ़ कीजिएगा। आप जानते हैं कि इलेक्शन कमीशन के अरकान का तकर्रुर हो चुका है, और हम तवक्को कर रहे हैं कि उनकी जानिब से एक मुनसिफाना फ़ैसला जो है वो सामने आएगा। इसके साथ साथ हम एक और पिटीशन की तैयारी कर रहे हैं, जो सुप्रीम कोर्ट में हम फ़ाइल करेंगे, वो भी नवाज़ शरीफ साहब की अहलियत के हवाले से है। और आप जानते हैं कि हमारे अलावा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मौलाना ताहिरुल क़ादरी साहब, साबिक़ चीफ़ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी साहब, उन्होंने भी कानूनी तौर पर पिटीशन फ़ाइल की हैं। तो मजमूई तौर पर आपने देखा कि काफ़ी पिटीशंस हैं जो इलेक्शन कमीशन और हायर कोर्ट्स में
سنی جائیں گی۔ پھر 7 تاریخ کو انشاءاللہ ہم پشاور سے ایک بہت بڑے جلوس کا آغاز کریں گے، جو شام تک انشاءاللہ راولپنڈی کے قریب پہنچ کر اس کا اختتام ہوگا۔ اس کی قیادت عمران خان صاحب خود کریں گے۔ اس کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ عوام کی توجہ ان اہم مسائل کی طرف دلانا جو اس وقت قوم کو درپیش ہیں کرپشن کے حوالے سے، اور حکومت کے وہ اقدامات جو کرپشن کو چھپانے کے لیے کیے جا رہے ہیں اس کی طرف توجہ دلانا، کیونکہ جب عوام کا آپ ٹی اور کمیٹی میں جائیں گے 6 اگست کو، نیب آپ جا چکے، ای سی پی جا چکے، سپریم کورٹ جانے کا ارادہ رکھتے ہیں، تو سر پھر یہ سڑکوں پر آنے کا معاملہ یہ آپ ہی کا کیس ویک نہیں کر رہا؟ یہ عدم اعتماد ہے ان تمام فورمز پر جن پہ سے آپ خود رجوع بھی کر رہے ہیں؟ ہم سمجھتے ہیں کہ حکومت کی جو مزاحمت ہے جو پچھلے 3 سال سے نظر آ رہی ہے پاناما لیکس کے حوالے سے، وہ آسانی سے اپنا رویہ نہیں بدلیں گے، اور یہ ضروری ہے کہ قانونی اقدامات کے علاوہ عوام کا جو پریشر ہے وہ بھی قائم کیا جائے اور برقرار رکھا جائے اس مدت تک کے لیے جب تک کہ پاناما کی حقیقت سامنے نہیں آ جاتی۔ ٹھیک ہے، نہیں صاحب، اب وہی بنیادی سوال کہ یہ پاناما معاملہ ہے یا اگر کرپشن معاملہ بھی ہے تو یہ تحریک انصاف کا کوئی الگ سے کوئی پارٹی کے لیے مسئلہ تو نہیں ہے، ایک جوائنٹ اپوزیشن ہے پورے پاناما معاملے کے اوپر، سو اکیلے کال دینا احتجاج کی جماعت کی سطح پر باہر آ جانا سڑکوں پر کیوں؟ خورشید شاہ صاحب آپ نے دیکھا فرما رہے تھے کہ نقصان ہوگا اس سولو فلائٹ سے اس کرپشن مخالف تحریک کو۔ نہیں، میری رائے اس بارے میں مختلف ہے۔ دیکھیں، جب پاکستان پیپل پارٹی نے کیسز فائل کیے انہوں نے ہمارے سے مشورہ نہیں کیا، اس وقت کسی نے، یا جب ہم نے کیس فائل کیا ہم نے ان سے مشورہ نہیں کیا یا کسی اور جماعت سے۔ دیکھیں، باوجود اس کے کہ ہمارا مکمل طور پر اتفاق رائے موجود ہے پاناما لیکس کی حقیقت تک پہنچنے کے لیے، ہم سمجھتے ہیں کہ تمام بڑی پارٹیاں ہیں، تمام پارٹیوں کی یہ جو ہمارے ساتھ اس وقت اس میں شریک ہیں اپوزیشن کی، ان کی اپنی الگ الگ قیادت ہے، الگ الگ سوچ ہے، اور اگر وہ ان مقاصد کی تکمیل کے لیے اپنی اپنی حکمت عملی اپنی طاقت کے مطابق اپنی سوچ کے مطابق آگے بڑھانا چاہتی ہیں تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں اور نہ کسی اور کو اعتراض ہونا چاہیے۔ ٹھیک ہے، نہیں صاحب، چونکہ آپ نے پشاور سے اس ریلی کے آغاز کا فیصلہ کیا، یہ خان صاحب کے 13 نکات کا میں نے حوالہ دیا کے پی کے حوالے سے اصلاحاتی، اس کے فوری بعد ایک 11 نکاتی مطالبات کی فہرست بھی آئی ناراض اراکین کی، اس میں مطالبہ تھا کہ سی ایم کے پی اور دیگر وزراء مستعفی ہوں۔ تو سر ان حالات میں جن کا شکار ہے آپ کی جماعت کے پی میں، کس طرح آپ پشاور سے ایک مؤثر تحریک شروع کرنے کا سوچ رہے ہیں؟ وہ تمام لوگ جن کو آپ کہہ رہے ہیں جو 11 نکاتی جنہوں نے پروگرام پیش کیا ہے، ہمارے ایم این ایز ہیں، ایم پی ایز ہیں، وہ تمام کے تمام عمران خان صاحب کی قیادت کو تسلیم کرتے ہیں اور ان کے ساتھ ہیں، اور ان کا پارٹی کی قیادت سے باقاعدہ رابطہ ہے، اور انہوں نے یقین دہانی ہمیں دلائی ہے کہ ان کے مطالبات اپنی جگہ، مگر پارٹی کی جو یہ ایک موومنٹ ہے، ایک جد و جہد ہے، اس میں کسی صورت میں وہ اس کی راہ میں حائل نہیں ہوں گے۔ ان کی مکمل وابستگی اور وفاداری جو ہے پارٹی کی قیادت یعنی عمران خان صاحب کے ساتھ ہے۔ یہ انہوں نے کئی دفعہ کہا ہے، مجھ سے کہا ہے، عمران خان صاحب سے کہا ہے اور ہمارے قائدین سے کہا ہے۔ تو اس میں یہ ایک اندرونی معاملہ ہے اور ان کی شکایات جو ہیں ان پر باقاعدہ غور کیا جا رہا ہے۔ انشاءاللہ یہ بہت قلیل عرصے کے بعد یہ شکایات موجود نہیں رہیں گی۔ تو اس کا مطلب ہے کہ جو ان کی شکایات ہیں، اگر ان کے یہ مطالبہ ہے پرویز خٹک صاحب کو ہٹا دیں یا دیگر وزراء کو، اس پر پھر غور ہونے جا رہا ہے؟ نہیں، پرویز خٹک صاحب کے حوالے سے تو عمران خان صاحب ان پہ اعتماد کا اظہار کر چکے ہیں۔ ان کے مطالبہ کا تعلق ایک نظام سے ہے جو ہمیں ورثے میں ملا، جس میں عوام کے مسائل حل کرنا اتنا آسان نہیں ہوتا۔ بہرحال آپ دیکھیں گے کہ اب عمران خان صاحب نے اعلان کیا ہے کہ ہم ایم پی ایز کے کو جتنے بھی فنڈ ملتے تھے وہ ہم نے ختم کر دیے ہیں۔ اب یہ فنڈ ڈائریکٹ جو 40,000 نمائندے الیکٹ ہوئے ہیں لوکل باڈیز کے صوبہ خیبر پختونخوا میں، یہ ڈائریکٹلی ان کو دیے جائیں گے۔ 30 ارب سے زیادہ کی رقم ہے، اور پھر صحیح معنوں میں وہ لوگ اپنی پہلی دفعہ پاکستان کی تاریخ میں وہ اپنے علاقے میں مکمل طور پر خود مختار ہوں گے ترقیاتی کاموں کے لیے اور اس قسم کے اور کاموں کے لیے، فلاحی کاموں کے لیے پیسے خرچ کرنے میں، اور ان کو ہم مالی وسائل کی فراہمی جو ہے وہ ممکن بنا رہے ہیں۔ ٹھیک ہے سر، یہ نیب میں جو آپ لوگوں نے ریفرنس دائر کیا پاکستان تحریک انصاف نے، کم از کم اسحاق ڈار صاحب کے حوالے سے تو نیب نے بڑا واضح طور پر کہہ دیا کہ خاطر خواہ ثبوت ہی نہیں دیے تحریک انصاف نے،
تو سر آپ لوگ فورمز پر تو جا رہے ہیں, وہاں بھی لگ رہا ہے پوری تیاری سے نہیں جا رہے ہیں. ہمیں ابھی تک نیب نے کسی قسم کی کوئی اطلاع نہیں دی. یہ جو آپ کہہ رہے ہیں یہ میں نے بھی مختلف میڈیا چینل پر سنا ہے. ہم اس سے پہلے کہ میں کسی رد عمل کا اظہار کروں, ہم چاہیں گے کہ نیب ہمیں بتائے کہ ہم نے جو ان کو مراسلہ دیا ہے, جو پٹیشن دی ہے, اس کے بارے میں وہ باقاعدہ طور پر لکھ کر ہمیں بتائے کہ ان کے کیا کیا اعتراضات ہیں, ان کی کیا وجوہات ہیں. مگر اس خبر کے اوپر میں اس لیے کمنٹ نہیں کروں گا کہ مجھے نہیں پتا کہ ان کی سوچ, ابھی تک ہمیں نہیں بتایا گیا. ان کی جانب سے جب خط آئے گا, کوئی باقاعدہ جواب آئے گا, جب ہم اس کا جواب دیں گے. لیکن میرا خیال ہے تحریک انصاف ڈار صاحب کے خلاف تو کوئی انکوائری یا تحقیقات زیادہ سنجیدگی سے پرسو کر بھی نہیں رہی. آپ کی جو درخواست یا ریفرنس ہے نیب میں, وہ محور اس کا نواز شریف صاحب اور ان کا خاندان ہے, ایسا ہی ہے نہیں صاحب؟ نہیں, وہ تو ہے ہی, ڈار صاحب کا بھی ہے. ہم نے ان تمام مقدمات کی نشاندہی کی ہے جو اس وقت حکومتی اکابرین کے حوالے سے نیب میں موجود ہیں, جن پر تفتیش نہیں ہو پا رہی بہت عرصے سے. ہمارا بنیادی مقصد یہی تھا کہ نیب جو ہے کہ بجائے اس کے کہ کسی قسم کے دباؤ میں آ کر حکومتی اکابرین کے خلاف جو تفتیش ہے اس کو روک دے, ہم چاہتے ہیں کہ وہ اس کو شروع کرے اور ان کو اس کا جو ایک سمجھ لیں جو بھی اس کا نتیجہ نکلتا ہے وہ سامنے لے کر آئے عوام کے, اور اگر کوئی مجرم ہے تو اس کو سزا ملنی چاہیے. ٹھیک ہے. نہیں صاحب, یہ آپ نے اپنی میڈیا ٹاک میں بتایا کہ اتفاق رائے سے فیصلہ ہوا کہ پارٹی انتخابات فی الوقت مؤخر کیے جائیں. سر, اس مؤخر کیے جانے کا بار بار آپ کی جماعت کو نقصان نہیں ہو رہا آپ کی دانست میں؟ اس انٹرنل چیلنج کو پہلے ایڈریس کر لیتے, پھر عوامی تحریک جماعت کو منظم کر کے پھر شروع کرتے. بہرحال آپ کی جماعت میں یہ ڈیمانڈ موجود ہے, ان 11 نکات میں بھی موجود ہے. پارٹی کے انتخابات ہوں گے اور انشاءاللہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ تحریک جو شروع ہو رہی ہے, جس کے لیے ہم نے انتخابات کو مؤخر کیا ہے, یہ زیادہ عرصہ نہیں چلے گی, 2-3 مہینے سے زیادہ انشاءاللہ نہیں چلے گی. اور جو نتائج ہم حاصل کرنا چاہتے ہیں اس سے, وہ ہم امید کرتے ہیں کہ 2-3 مہینے کے اندر ہمیں بلکہ پوری قوم کو موصول ہو جائیں گے. اس کے بعد ہم پارٹی میں انتخابات ضرور کرائیں گے. ٹھیک ہے. نہیں, ٹورڈز دا ویری اینڈ 6 اگست کو کیا ایسی حکومتی یقین دہانی ہو سکتی ہے کہ آپ کال آف کر دیں یہ عوامی احتجاجی تحریک؟ ہو سکتی ہے ایسی کوئی یقین دہانی؟ نہیں, کوئی نہیں ہو سکتی. ہماری جو 7 اگست کی جو مارچ ہے, جو ریلی ہے, وہ ہوگی اور ہو رہی ہے, اور حکومت کی جانب سے کچھ بھی چیز سامنے آئے اس پہ ہم غور ضرور کریں گے, مگر یہ جو ریلی ہے یہ ملتوی نہیں ہوگی. نعیم ملک صاحب بہت شکریہ. ترجمان تحریک انصاف. ناظرین, یہ فرما رہے تھے کہ حکومت سے پیناما TOR کے معاملے پر انگیج کرتے رہیں گے. جو پاکستان میں مختلف فورمز دستیاب ہیں سپریم کورٹ کو شامل کر کے, ان سے اس معاملے پر رجوع کرتے رہیں گے. لیکن بہرحال 7 اگست سے عوامی تحریک کا آغاز ضرور ہوگا. پروگرام میں ایک بریک شامل کریں گے. کانگو وائرس کا خطرہ پاکستان میں کس حد تک موجود ہے, اس سے نمٹنے کے لیے حکومت کتنی تیار ہے, کچھ بات کریں گے اس پر اس بریک کے بعد. ویلکم بیک. ناظرین, ایک اور اہم اور تشویشناک خبر, پنجاب میں کانگو وائرس کی موجودگی کی خبر. بہاولپور کے بہاول وکٹوریا اسپتال میں ایک سرجن ڈاکٹر صغیر اور ایک 4th ایئر کی نرسنگ طالبہ کا کانگو وائرس سے انتقال یقیناً تشویش کا باعث ہے. اس وقت بھی NIH نیشنل انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ میں کئی سیمپلز ٹیسٹنگ کے مرحلے سے گزر رہے ہیں کہ وہ کانگو وائرس پازیٹیو ہیں یا نہیں. صورتحال پر جہاں ایک جانب پنجاب حکومت متحرک ہوئی ہے, وہیں ہم نے دیکھا فیڈرل ایپیڈیمک رسپانس ٹیم کو بھی الرٹ کیا گیا ہے. اب یہ صورتحال کتنی تشویشناک ہے, پنجاب حکومت یا پاکستان اس سے نمٹنے کے لیے کس قدر تیار ہے, اسی پر ہم بات کریں گے. مجھے اس وقت جوائن کر رہی ہیں آپ منسٹر فار نیشنل ہیلتھ سروسز ریگولیشن اینڈ کوارڈینیشن ہیں محترمہ سائرہ افضل تارڑ صاحبہ. سائرہ صاحبہ بہت شکریہ آپ کے وقت کا. بہرحال 2 ہلاکتیں بہاول وکٹوریا اسپتال میں کانگو وائرس سے جن کی تصدیق ہو چکی. سائرہ صاحبہ, تو پہلے تو ہمیں بتائیے کہ کیا صورتحال ہے آن گراؤنڈ کانگو وائرس کے حوالے سے, آپ کے پاس کیا اطلاعات ہیں؟ بہت شکریہ جی. سب سے پہلے تو میں یہ کہوں کہ الحمدللہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے پنجاب اور وفاقی حکومت کے بر وقت اقدام سے اس وقت چیزیں انڈر کنٹرول ہیں, اور جتنے بھی سیمپلز بہاولپور اور لودھرا کے NIH کو ملے وہ نیگیٹو ہیں, اور 50 کے قریب سیمپل جنہوں نے بھیجے, انہوں نے انہی لوگوں کے سیمپلز بھیجے جن میں ان کو تھوڑا بہت علامات نظر آئیں, اور جو باقی بھی سیمپلز ہیں وہ امید ہے کہ نیگیٹو ہوں گے.
اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ اس سے پہلے ایبولا کا بھی ہوا ایک دفعہ، آپ کو یاد ہے. تو چیزیں جو ہے وہ بہتری کی طرف جا رہی ہیں، اور جس طرح ترقی یافتہ ممالک میں ہوتا ہے کہ خدا نخواستہ کو آؤٹ بریک ہو جائے تو آپ کی جو ریپڈ رسپانس ٹیمیں ہیں جو سرویلنس کو دیکھتی ہیں وہ متحرک ہو جاتی ہیں. اور ڈاکٹر صغیر کا سیمپل جو تھا وہ نیگیٹو تھا. اس کے علاوہ میری اطلاع کے مطابق اس وقت کراچی میں اور جو پنڈی میں بھی لوگ جو داخل ہیں ہاسپٹلس میں وہ امپروو کر رہے ہیں. ماشاءاللہ بہتر. تو سارا صاحبہ اس وقت کتنے سیمپلز نیگیٹو آ چکے اور کتنے سیمپلز انڈر ٹیسٹنگ ہیں اس وقت کانگو وائرس کے لیے؟ اچھا اس وقت جی تقریباً ٹوٹل 4 پہلے بھیجے اور 50 باہر میں پنجاب گورنمنٹ نے بھیجے. تو ان میں سے کوئی 30 کے قریب سیمپلز نیگیٹو آ گئے. اور اب خیال یہ کیا جا رہا ہے جو باقی بھی انشاءاللہ میرا خیال ہے کہ کو وہ بھی کیونکہ 24 گھنٹے لگتے ہیں وائرس کے ٹیسٹ کو، تو جو منیمم ٹائم ریکوائر ہوتا ہے اسی میں ہم نے کر کے دے دی ہیں. اور مجھے لگتا ہے کہ صبح تک تو 30 تھے، ابھی میری اطلاع کے مطابق تھوڑے سے پہلے تک وقت تک مجھے لگتا ہے کہ ان کے تمام سیمپلز جو ہیں وہ نیگیٹو ہے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، بہرحال ایک سرجن جو کہ اس سے پہلے ایک کانگو وائرس سے متاثرہ نرسنگ طالبہ کو آپریٹ کر رہے تھے، ان کا علاج کر رہے تھے، ان دونوں کی ہلاکت ہوئی. تو کچھ وجہ سمجھ آئی کہ ڈائگنوز نہیں ہو پایا یہ، یا پروٹیکٹیو گیئر ڈاکٹرز نہیں یوز کر رہے؟ مسئلہ کیا ہے؟ اچھا اس میں مسئلہ یہ ہے جی کہ کانگو وائرس جو ہے وہ جانوروں سے ہوتا ہے، اور ان کے اندر جن کو ہم وہ چچڑ کہتے ہیں یا جوئیں کہتے ہیں ان سے یہ ہوتا ہے. اب اس میں یہ ہے کہ بس آپ کو پتا ہے کہ ہمارے بہت خاص طور پہ جہاں فیملی کا نہیں ہے تو ویسے گزر ہر جگہ وہ ان کی موجودگی ہے. اب ہوا یہ کہ یہ لودھنا کی جو بچی تھی ان کو جب یہ ہوا اور ان کے اپینڈیسائٹس کا آپریشن تھا تو ڈاکٹر صغیر جو کہ وہاں سینئر رجسٹرار ہیں وہ بھی اس ٹیم میں تھے. اور جس وقت اس کی تو آپریشن کے بعد کچھ ڈیتھ ہو گئی، لیکن ڈاکٹر صاحب کو چونکہ وہ خود ڈاکٹر تھے تو جب ان میں کچھ سمٹمز ان کو لگے تو جو کی انتظامیہ انہوں نے آگاہ کر دیا. ان کا تھا. اب جو اصل جو بڑی ایک حوصلہ کن بات ہے وہ یہ ہے کہ 27 تاریخ کو ڈاکٹر صاحب کا ڈائگنوز اور 28 کو ہی لیٹ نائٹ یہاں ریپڈ ریسپانس ٹیم ایپیڈیمیولوجسٹ بھی تھے. ہماری NIH کی ٹیمیں جو ہے نا وہ ریجنلی بھی ہیں پوسٹڈ، کیونکہ ظاہر اگر اسلام آباد سے ٹیم چلے گی تو کسی بھی دور دراز علاقے میں پہنچنے میں اس کو وقت لگے گا. تو 3 ڈاکٹروں 3 لوگ یہاں سے لاہور سے روانہ ہوئے، بہاولپور کے بھی ڈاکٹر آئے. انہوں نے اسی وقت وہ لوگ جن کا کانٹیکٹ تھا ان سے یا جنہوں نے آپریشن کیا تھا ان کو انہوں نے آئسولیٹ کر لیا. اور اس کے ہاسپٹل میں جس کا اس پرسنلی انٹریکشن ہوا اور اس کے خاندان کے لوگوں کا بھی. اب وہ بچی 16 تاریخ کو آئی تو کل تک اس کے 13-14 دن 16 وہ جو ٹائم ہوتا ہے جس میں خیال یہ کیا جاتا ہے کہ آپ کو سمٹم ظاہر ہوتے ہیں وہ پورے ہو گئے. اور اس وقت جو خوشخبری وہ یہ ہے کہ تمام لوگوں کو جو ٹیکنیکل ٹیم ہے اس نے کہہ دیا ہے کہ ان کو میں وہ سمٹمز نہیں موجود. جو لوگ ایڈمٹ ہیں ان کو بھی کہا ہے کہ یہ اب خطرے سے باہر ہے. اس حد تک یہ خوش آئند خبر ہے. سارے صاحب مجھے کوئک بریک لینے دیجئے. کچھ اور اہم پہلو ہیں کانگو وائرس سے جڑے ہی پاکستان میں جب ہم خصوصاً ایسے کسی ممکنہ ایپیڈیمک سے نمٹنے کی بات صلاحیت کی بات کرتے ہیں. ساحرہ افضل تارڑ صاحب اس بارے میں بات کرتے ہیں آفٹر دس شارٹ بریک. ویلکم بیک ناظرین. سارے صاحب ہمیں ذرا یہ بتائیے، ہمارے علم میں فیڈرل ایپیڈیمک رسپانس ٹیم کو ہائی الرٹ کیا گیا، لیکن اس طرح کی ایپیڈیمکس کی صورتوں میں ہمارا رسپانس سٹرکچر ہے کیا؟ ذرا اس پر روشنی ڈالیے گا. دیکھیے جی، سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ آپ کو یاد ہوگا کہ ایبولا میں بھی کچھ 6-7 سسپیکٹس ہم نے آئیڈینٹیفائی کیے، اور وہ اسی طرح جو ہمارے چی کے لوگ ہیں اور ان کو پھر ہم نے ٹریس کیا، ان کو آئسولیٹ کیا، ان کو مانیٹر کیا. اور نارملی یہ جتنے بھی وائرسز ہیں نا ان کا جو ڈیوریشن ٹائم ہے وہ تقریباً 14 دن ہوتا ہے، اور اس میں ہی ان کو سمپٹمز ہوتے ہیں اور ان کی ٹریٹمنٹ ہوتی ہے. ان وائرسز میں جب آپ کو انیشلی ابھی پتہ ہی چلتا ہے
तो आप इलाज कर सकते हैं। वंस ये हो जाएं तो फिर बहुत मुश्किल है, इनका मोर्टेलिटी रेट बहुत हाई है। इसका तरीक़ेकार ये है जी कि हमारे पास फेडरल लेवल पे रैपिड रिस्पांस टीम है, जिसमें एपिडेमोलॉजिस्ट हैं, जिसमें WHO का एक नुमाइंदा है, जिसमें हमारा फोकल पर्सन NIH के डॉक्टर सलमान है, और जिसके अंदर मेडिकल डॉक्टर है, प्लस जो सूबे हैं उनके भी जो लोग हैं मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के और मेडिकल के, वो भी उसका एक एक नुमाइंदा होता है। कहीं भी कोई आउटब्रेक होता है और हमें जब बताया जाता है और हम सूबे के कहने पे ही जाते हैं, वो टीम वहाँ से रवाना होती है जिस तरह पोलियो में हम करते हैं, और वो मुतलका जगह पे जहाँ पे वो वायरस होता है वहाँ जाके चीज़ों को असेस करती हैं, जिन लोगों का इंटरेक्शन होता है उनको देखते हैं, उनको क्वारंटाइन करते हैं, और वो सारे प्रोटोकॉल्स को वो फॉलो करते हैं। और उसमें एबोला में तो हमने यहाँ तक किया कि कराची के लिए और बाकियों के लिए इवन हम बायर भी हमने टीमें भेजी, और हमने जो उनका वो जो टाइम था जिसके अंदर रिस्पॉन्ड करना था, इसका तरीक़ेकार यही है। और ये जो सर्विलेंस आपके सेल्स हैं मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ में, ये उनकी ज़िम्मेदारी है। अभी डेंगू में भी आप देखें यहाँ पंजाब में इसी तरह है कि वो टीम बनी हुई है, जहाँ भी उनको इत्तला मिलती है वो जाती है। लेकिन ऑन द प्रिवेंटिव साइड क्या किया जा सकता है ग्लोबली या पाकिस्तान में? कोई वैक्सीनेशन है इस वायरस के खिलाफ? नहीं जी, इस तरह देखें, वैक्सीनेट आप उस चीज़ को कराते हैं जिसकी प्रोबेबिलिटी ज़्यादा होती है। आप देखें कि पूरे साल में कोई एक केस आपको कॉन्गो का आता है, सो इसकी एज सच वैक्सीन भी नहीं है, और ये कोई रिकमेंडेबल भी नहीं है कि पूरी कौम हम जो हैं वो कॉन्गो वायरस की वैक्सीन करवाएं, क्योंकि जिसकी प्रेवलेंस कम होती है डिस डिजीज़ की, वो नॉर्मल रूटीन में आप में नहीं लगाते। लेकिन ये है कि जब ये हो जाए तो उसके बाद उसके कुछ प्रोटोकॉल्स हैं, और मैं ये समझती हूँ कि इसका तरीका यही है कि बेशतर बीमारियाँ जो जानवरों से फैलती हैं, सो सूबाई हुकूमतों के जो लाइव स्टॉक के इनके डिपार्टमेंट्स हैं, उनको इंश्योर किया जाए कि वो एक रूटीन में अपने जगह जगह पे जाके तो इनको वैक्सीनेट करें। हम अपने सर्विलेंस सिस्टम को बेहतर करें। ये अभी भी मैंने जो आपको बताया है कि जो किट्स हमने दी हैं, ये किट्स हम प्रोविंशियल लेवल पे रखें, हम डिविजनल लेवल पे रखें, और जब भी कोई इस तरह का मसला आए तो उस वक्त फौरी तौर पे जो अफेक्टेड एरिया है वहाँ जाएं और जो भी प्रोटोकॉल्स हैं वो फॉलो करें। सारे साहब, डॉक्टर्स के लिए आपने कहा उनकी पर्सनल प्रोटेक्शन किट्स हैं, तो लोगों के लिए एहतियाती तदाबीर क्या हैं? इस हवाले से भी कोई आगाही मुहिम है? देखिए जी, इसके लिए मैं ये समझती हूँ कि जैसे टिक्स के साथ, जिनको हम चिच्चड़ कहते हैं, उनसे ये बीमारी होती है। सो उसके लिए यही तरीका है कि जो लोग जानवरों के साथ डील करते हैं, जो उनका ख्याल रखते हैं या जिन्होंने घरों में रखे हुए हैं, वो उनके साथ एहतियात करें, उनको वैक्सीनेट करें, और उनके साथ जो इंटरेक्शन है वो सारे ना करें, सिर्फ जो लिमिटेड लोग हैं वो करें, और वो फ्रीक्वेंटली अपना कराते जाएं। असल में मैं बताऊं कि जो एक अलमिया की बात है, या जो बात मुझे बहुत मायूस करती है, वो ये है कि हेल्थ के हवाले से हमारा जो एक रवैया है ना, वो बड़ा लेड बैक है। सो हम जब तक कोई चीज़ हो नहीं जाती, रूटीन के चेकअप्स नहीं होते, लोग मेडिकल सेंटर्स में नहीं जाते, खुद जा, और ये कोई ज़रूरी नहीं है कि एक गरीब तबके में है या रूरल है। इवन मैंने अर्बन में भी देखा है और पढ़ी लिखी क्लास में भी देखा है कि जो रूटीन के चेकअप्स हैं वो नहीं। लेकिन आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है कि इसके लिए आगाही मुहिम चलानी चाहिए। यही वजह है कि जब भी फ्लड्स आते हैं, जब भी अर्थक्वेक्स आते हैं, तो इस तरह की एपिडेमिक्स के जब फैलने का ख़तरा होता है, तो ये तमाम महकमे जो हैं वो बड़े एक्टिव होते हैं। लेकिन हमें रूटीन में भी इन महकमों को एक्टिव करना है, और इसी तरीके से ये चीज़ें बेहतर। ठीक है, टुवर्ड्स द वेरी एंड मैंने ये मुहिम का इसलिए भी पूछा सारा साहबा, अब ईद उल अज़हा आ रही है, बड़ी तादाद में जानवर आएंगे, और ये कॉन्गो वायरस बहरहाल इन्हीं जानवरों के ऊपर मौजूद टिक से आ रहा है। सो कोई पॉलिसी इन प्लेस है, टिक फ्री, वायरस फ्री एनिमल्स आएँ ईद के मौके पर? एक बड़ा चैलेंज बहरहाल ये गुमान होता है कि है। देखिए, मुझे ये लगता है कि जब भी ये मंडियाँ लगती हैं और ये सेल पॉइंट जो सूबाई हुकूमतें हैं ये लोगों को देते हैं, तो वहाँ पे एक काउंटर ये लाइव स्टॉक वालों का ज़रूर होता है, जहाँ वेटरनरी डॉक्टर बैठे होते हैं और वो उन तमाम जानवरों को वैक्सीनेट भी कर रहे होते हैं, और उनमें से कोई अगर खुदा न खास्ता बीमार हो तो उसको फ़ौरन वहाँ से अलग भी करते हैं। सो उसके लिए मेरा ये ख्याल है कि यही होना चाहिए। और ख़ास तौर पे अब सरगोदा डिवीज़न में, मैं जहाँ पे ये अब अगर हुआ है आउटब्रेक, तो इनको ख़ास तौर पे अपने जानवरों को वैक्सीनेट करना चाहिए, और कोशिश ये करनी चाहिए कि इस तरह की बड़ी जगह पे जहाँ के ज़्यादा और भी हैं, वहाँ इस तरह के जानवरों को ना लाया जाए। बहुत शुक्रिया सारा अफजल तारर साहिबा, वज़ीर मुमलिकत बराए नेशनल हेल्थ सर्विसेज। नाज़रीन ये फरमा रही थी कि
बहावलपुर की हद तक हमें कॉन्गो वायरस का जो आउटब्रेक दिखाई दिया वो इस वक्त कंट्रोल में है। बेशतर टेस्ट जो इस्लामाबाद नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ को मौसूल हुए वो नेगेटिव आए हैं। वफाकी हुकूमत और पंजाब हुकूमत इस हवाले से मुतहर्रिक हैं, जो बहरहाल एक खुशाइन बात है। प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल करेंगे। तालिबान ज़रा ये तस्दीक कर रहे हैं कि रवा माह तालिबान के एक वफ़द ने चीन का दौरा किया है और जहाँ चीनी क़यादत को अपने इन तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह किया है जो कि उनके अफगानिस्तान में गैर मुल्की अफवाज की मौजूदगी के हवाले से हैं। कुछ बात इस पर करेंगे आफ्टर दिस शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक। नाज़रीन, तालिबान के हवाले से अहम खबर सामने आई है। तालिबान ज़राए इस खबर की तस्दीक कर रहे हैं कि रवा माह तालिबान के कतर ऑफिस के एक वफ़द ने चीन का दौरा किया है, जहां उन्होंने चीनी क़यादत से इंगेज किया है और उनको अपने देरीना तहफ़्फ़ुज़ात जो कि अफ़गानिस्तान में गैर मुल्की अफवाज की मौजूदगी के हवाले से हैं उन पर बात की है। अब ये दौरा नाज़रीन एक ऐसे वक्त में तालिबान की जानिब से चीन का किया गया है जब अफ़गान हुकूमत की जानिब से पाकिस्तान से बार बार ये शिकवा किया जा रहा है कि वो तालिबान को मुज़ाकरात की मेज़ पर नहीं ला सका है। अफ़गानिस्तान इस पर बहरहाल पाकिस्तान से नाराज़गी का इजहार भी कर रहा है। अफ़गान वफ़द का दौरा चीन क्या बता रहा है, खुसूसन ऐसे में जबकि चीन पहले ही अफ़गानिस्तान के लिए अस्करी इमदाद की मद में $70 मिलियन का ऐलान कर चुका है। इस पर बात करने के लिए हमने ज़हमत दी है द न्यूज़ पेशावर के रेजिडेंट एडिटर, सीनियर सहाफ़ी और माहिर अफ़गान उमूर हैं रहीमुल्लाह यूसुफ़ज़ई साहब। रहीम साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, ये कितनी अहम पेशरफ्त है, इस दौरे को किस नज़र से देखा जाए? मेरे ख्याल में ये एक उमूमी दौरा है। जो रवाबित हैं तालिबान के और चीन के वो कभी ख़त्म नहीं हुए। जब तालिबान की 6 साल के लिए अफ़गानिस्तान में हुकूमत थी 2001 तक, उस वक्त भी चीनी सफारतकार तालिबान रहनुमा मुल्ला मोहम्मद उमर से जाकर मिलते थे और उनके सफारती ताल्लुकात तो पूरी तरह नहीं थे, लेकिन इनका आपस में रब्ता था। तालिबान की हुकूमत ख़त्म हुई 2001 में, अमेरिका ने हमला किया, फिर भी ताल्लुकात ख़त्म नहीं हुए। इससे पहले भी तालिबान वफूद चीन का दौरा कर चुके हैं। 2 साल पहले तालिबान का एक डेलीगेशन उरुमची गया था चीन के सूबे सिंकियांग में और वहाँ पे अफ़गान हुकूमत के नुमाइंदों से बातचीत की थी। चीन ने उसकी मेज़बानी की थी। अब भी चीन उस 4 मुल्कों के ग्रुप का रुकन है, QCG, जो कोशिश कर रहा है कि वो अफ़गान हुकूमत और अफ़गान तालिबान के मुज़ाकरात करवाए। मेरे ख़्याल में चीनी चाहते हैं कि वो ये मालूम करें कि तालिबान का अब क्या नुक्ता नज़र है, क्या वो बातचीत के लिए तैयार हो जाएंगे। और जो उन्होंने अफ़गानिस्तान की हुकूमत के लिए फ़ौजी इमदाद का ऐलान किया है, तो मेरे ख़्याल में चीनियों ने कोशिश की है कि उसकी भी वजाहत करें, क्योंकि उसके ऊपर तालिबान को परेशानी थी। तालिबान का ये ख्याल था कि चीनी बिल्कुल गैर जानिबदार है। तो मेरे ख़्याल में ये आपस को समझने की बात है कि चीन का रवैया क्या है, तालिबान का आइंदा का क्या एक प्लान है, उसके बारे में बातचीत हुई है। तो रहीमुल्लाह साहब, आप एक ताल्लुक़ का हवाला दे रहे हैं चीन और तालिबान के। ये जो $70 मिलियन की अस्करी इमदाद है चीन की तरफ से, अब ये फिर एक बड़ी वजह समझा जाए तालिबान के दौरे की? ये भी मुमकिन है कि तालिबान ने कुछ वजाहतें मांगी हों, लेकिन इस दौरे की दावत तो चीन ने दी है और वही मेज़बान था। और ये हमें मालूम हुआ है कि 2 अहम तालिबान रहनुमा चीन गए थे। एक तो जो तालिबान का कतर में दफ्तर है उसके सरबराह हैं शेर अब्बास तानकज़ई, वो गए थे, और एक मुल्ला मोहम्मद अब्बास गए थे जो तालिबान की हुकूमत में वज़ीर सेहत थे और पहले भी वो चीन जा चुके हैं। तो मैं समझता हूँ कि काफ़ी इनका आला सतही वफ़द था और चीन भी ज़ाहिर है चाहेगा कि वो तालिबान की राय को समझे कि तालिबान आइंदा जाकर बातचीत करेंगे। उनके यहाँ जो तब्दीली आई है मुल्ला अख्तर मंसूर की हलाकत के बाद, तो तालिबान के नए अमीर क्या चाहते हैं और किन शराइत पे तालिबान बात करेंगे। और मुमकिन है कि चीन जो है वो जो तालिबान की परेशानी है कि चीन ने फ़ौजी इमदाद दी है अफ़गान हुकूमत को, तो उसका भी कोई अजाला करें। मेरे ख़्याल में चीन नहीं चाहेगा कि तालिबान से उनके ताल्लुकात ख़त्म हो जाएं।
ٹھیک ہے، بہت شکریہ رحیم اللہ یوسفزئی صاحب۔ ماہر امور یہ بتا رہے تھے کہ چین کا جو دورہ کیا ہے افغان طالبان کے قطر آفس کے وفد نے، یقیناً چین یہ سمجھنا چاہتا ہے کہ موجودہ حالات میں جو طالبان ہیں وہ مذاکرات کے لیے افغان حکومت سے کتنے کین ہیں۔ افغان طالبان کا نقطہ نگاہ سمجھنے کے لیے یہ دورہ خاص اہمیت رکھتا ہے۔ آج کے پروگرام سے ناظرین اتنا ہی، پروگرام دیکھنے کا شکریہ۔